अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? हम सब के साथ ज़िंदगी में एक बहुत बड़ा मसला और चैलेंज ये होता है कि लोग क्या कहेंगे। ये जो हमारे जहन में सोच होती है कि लोग क्या कहेंगे, ये हर वक्त हमारे जहन पे सवार और चिपकी रहती है। कोई ख़ास तरह की ड्रेसिंग करनी है तो पहले जहन में आता है ओह लोग क्या कहेंगे। कुछ ख़ास तरह का खाना खाना है तो पहले जहन में आता है अरे यार सब ये ऑर्डर कर रहे हैं, मैंने ये ऑर्डर कर दिया तो लोग क्या कहेंगे। इसी तरह हम कुछ नया काम करना चाहते हैं, उसमें भी लोग क्या कहेंगे ये पहले सोच आ जाती है, इस वजह से वो काम नहीं हो पाता। जॉब छोड़ के बिज़नेस पे आना है तो फिर वही बात के लोग क्या कहेंगे। बिज़नेस से जॉब पर आना है तो फिर वही बात के लोग क्या कहेंगे। कोई भी नया काम स्टार्ट करना है तो हमारे जहन में पहले ये एक मुश्किल सवार होती है, टेंशन होती है कि यार लोग क्या कहेंगे। तो ये जो लोग क्या कहेंगे इसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं फोपो, FOPO, फोपो, फियर ऑफ अदर पीपल्स ओपिनियन। तो ये हम सब के साथ ज़िंदगी के शुरू से आखिर तक ये मसला रहता है, फियर ऑफ अदर पीपल्स ओपिनियन, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे। ये शुरू असल में ऐसे हुआ कि आज तो हम बहुत सिविलाइज्ड हो गए हैं, शहरों में रहते हैं, हर एक अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है। आज से हज़ारों साल पहले इंसान जंगलों में रहता था, तो जंगलों में कबायली ज़िंदगी हुआ करती थी। 10, 15, 20, 25 लोग मिल के कबीला बना लिया, तो वो सब मिल के जो है रह रहे हैं, अपने आप को जानवरों से बचा रहे हैं, साथ मिल के शिकार कर रहे हैं, अपने लिए खुराक का इंतज़ाम कर रहे हैं। तो इंसान के जहन में उस वक्त से ये बात आ गई कि मुझे इस कबीले के साथ मिल के रहना है, मेरी सर्वाइवल, मेरी बका इसके साथ जुड़ के रहने ही में है। अगर कोई मेरी इसके साथ लड़ाई हो गई, मैं इस कबीले से कुछ अलग हो गया तो मैं ज़िंदा नहीं रह सकूँगा, मैं अपने लिए खाने का इंतज़ाम नहीं कर सकूँगा, मैं अपने आप को बचा नहीं सकूँगा। तो वहाँ से हज़ारों साल पहले से हमारे जहन में, हमारे जीन्स में, हमारे DNA में ये बात चिपक गई है कि मुझे अपने ट्राइब के साथ, कबीले के साथ रहना है, जैसा सब कर रहे हैं उसके साथ एक कन्फॉर्मिटी दिखानी है। तो वहीं से हमारे जहन में ये आ गया। तो आज तक वो चीज़ हमारे साथ है कि हम जब भी कोई काम करते हैं तो हम ये बाद में देखते हैं कि ये काम मेरे लिए अहम है या नहीं, पहले हम ये देखते हैं कि लोग क्या कहेंगे। तो ये जो मसला है लोग क्या कहेंगे, ये ठीक है, लेकिन इसके साथ हमें ये भी देखना चाहिए कि अगर हम बहुत ज़्यादा यही सोचते रहें किसी भी काम को करने से पहले कि मैं जो काम कर रहा हूँ इसमें लोग क्या कहेंगे, तो इसका मतलब तो ये हुआ दोस्तों कि मैं अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से गुजारने के बजाय सोसाइटी और दूसरों के हिसाब से गुजार रहा हूँ, या मैं लाइफ को अपनी टर्म्स के बजाय दूसरे की टर्म्स के हिसाब से गुजार रहा हूँ, या मैं अपनी लाइफ में जो मेरे लिए काम अहम है वो करने के बजाय मैं वो काम कर रहा हूँ जो सबके लिए अहम है। तो ये ही वजह होती है बाज़ औक़ात कि हम वो काम नहीं कर पाते जो हमारे लिए अहम है, बल्कि हम वो काम करते हैं जो हमें सबके साथ कन्फॉर्मिटी में और इस बात से बच के रहने में हमारी मदद करें कि लोग क्या कहेंगे। और इसीलिए क्योंकि हम वो काम नहीं कर पाते जो हमारे लिए अहम है, बाज़ औक़ात हम डिससेटिस्फाइड होते हैं लाइफ में और हम चिड़चिड़े हो जाते हैं और हमारी ज़िंदगी में एक इत्मीनान नहीं होता, खुशी नहीं होती। तो ये भी वजह होती है कि हम लाइफ को दूसरों की टर्म्स पे क्योंकि गुजार रहे होते हैं और अपने लिए वो काम नहीं कर रहे होते जो हमें लगता है कि हमारे फ़ायदे के हैं। तो ये जो लोग क्या कहेंगे वाला मसला है, इस पे कुछ मज़ीद बात करते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर हम हमेशा यही सोचते रहेंगे कि लोग क्या कहेंगे, दूसरे जो हमें जज कर रहे हैं, दूसरे हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं, अगर हम हर वक्त यही सोचते रहेंगे तो हम फिर डिसाइसिव नहीं हो पाएंगे, हम फैसला नहीं कर पाएंगे, हम हमेशा एक कन्फ्यूजन में रहेंगे। इसीलिए हमें चाहिए कि हम अपनी अटेंशन को जो बाहर की दुनिया है उस पर रखने के बजाय जो हमारी अंदर की दुनिया है उस पर रखें। हम ये देखें कि हम क्या चाहते हैं, हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। और बड़ी मज़े की बात यह है कि हमें लगता है कि लोग हमारे बारे में सोचते हैं और लोग क्या कहेंगे। लोग हमारे बारे में इतना नहीं सोचते जितना वो अपने बारे में सोचते हैं। आप खुद देखें, आप दूसरों की कितनी परवाह करते हैं। हर इंसान आजकल भाई, हर इंसान को अपनी परवाह है, हर इंसान अपने ऊपर, अपने लिए, अपनी बेहतरी के लिए सोचता है। आजकल के सोशल मीडिया के ज़माने में तो हर इंसान आप देखें, हर कोई ये चाहता है कि बस मैं इंपॉर्टेंट रहूँ, मेरे ऊपर बात हो। ऐसा लगता है कि आजकल हर इंसान ने एक ऐसा स्टिकर अपने माथे पे लगाया हुआ है जो नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन उसके माथे पे जो स्टिकर है उस पे लिखा हुआ है कि मेक मी फील इम्पॉर्टेंट। तो हर इंसान चाहता है कि वो इम्पॉर्टेंट रहे, उसके बारे में सब बात करें। तो इसलिए ये जो अदर लोग क्या कहेंगे या दूसरों के ओपिनियंस की परवाह हमें भी इतनी नहीं करनी चाहिए। तो ये जो मसला है हम सबके साथ चिपका हुआ कि लोग क्या कहेंगे, कोई भी काम हम कर रहे हैं या किसी भी काम को हम नहीं कर रहे हैं तो हम इसलिए नहीं कर रहे हैं या कर रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे। इससे बचने की मैं आपको 3 प्रैक्टिकल टिप्स दूंगा। वो टिप्स क्या हैं उस पर बात करते हैं। पहला जो इसमें टिप है वो ये है, उसका नाम हम देंगे योर पर्पस। हमारी ज़िंदगी का मतलब, मायने, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। हमें ये देखना चाहिए कि हमारे लिए क्या, हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, हमारी ज़िंदगी में हम क्या चाहते हैं।
اور ہمیں اپنے جو ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی میں جس چیز کی اہمیت ہے ہمیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے. اب اگر کوئی آپ کو کوئی کمنٹ دیتا ہے یا کوئی بات کہتا ہے تو ہمیں فوراً یہ دیکھنا چاہیے کہ اس بندے نے جو بات کی وہ کیا ہے اور میں اپنی زندگی میں کیا چاہتا ہوں, میرے لیے زندگی میں کس چیز کی اہمیت ہے. تو اگر اس کی بات اس چیز سے میچ کرتی ہے جو آپ کے لیے اہم ہے تب تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر اس کی بات آپ کی بات سے اور آپ کی زندگی کے مقصد سے میچ نہیں کرتی تو پھر ہمیں اس بات کو اگنور کرنا ہی بہتر ہے. اور دوستو, لیٹس بی ویری فرینک, ہم دنیا میں ہر ایک کو خوش نہیں کر سکتے. ہم ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہر ایک ہم سے خوش ہو, ہر ایک ہمارے ساتھ جو ہے بالکل ایگری ہو. تو اس لیے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے لیے لائف میں کیا چیز امپورٹنٹ ہے, ہم زندگی میں کیا چاہتے ہیں. ہم زیادہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں, ہم زیادہ ترقی کرنا چاہتے ہیں, ہم ملک سے باہر جا کر جاب کرنا چاہتے ہیں, ہم اچھے ریلیشن اپنے اچھے رشتہ دار بننا چاہتے ہیں, اچھا ہسبینڈ اچھی وائف بننا چاہتے ہیں, اچھا فیملی ممبر بننا چاہتے ہیں. تو ہمارے لیے کس چیز کی ویلیو ہے. مثلا اگر ہمارے لیے فیملی بہت امپورٹنٹ ہے تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یار لوگ کیا کہیں گے کہ یار یہ اوور تھنک کر رہا ہے فیملی کے بارے میں. یا اگر ہمارے لیے کام امپورٹنٹ ہے یا ہمارے لیے اپنی صحت امپورٹنٹ ہے, ایکسرسائز امپورٹنٹ ہے, یا ہمارے لیے کچھ پڑھنا کچھ نیا سیکھنا امپورٹنٹ ہے, تو ہمیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے جو ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. اس لیے ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ میں یہ کر رہا ہوں. تو فوکس آن وٹ از امپورٹنٹ فار یو. دوسری جو ٹپ ہے اس کو میں نام دوں گا ہمارا کلوزڈ سرکل. یہ سوچیں کہ ہمارے جو کلوز لوگ ہیں وہ کون ہیں. تو اب اگر کوئی راہ چلتا کوئی بندہ ہمیں کوئی کمنٹ دے رہا ہے, یا کوئی ایسا بندہ جس سے ہماری جسٹ ہیلو ہائے ہے, یا ہم اس کو بہت زیادہ جانتے نہیں ہیں, وہ کوئی کمنٹ دے رہا ہے, تو وہ کمنٹ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. آپ کی زندگی میں کچھ 4-5 لوگ جو آپ کے کلوز سرکل کے ہیں وہ ہونے چاہیے. آپ کے ہسبینڈ یا آپ کی وائف یا آپ کے رشتہ دار, ماں باپ یا آپ کے بیسٹ فرینڈ, 3 سے 4 یا 5 لوگ, اس کا ایک آپ کا گروپ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. اور اس کے بعد آپ کو کوئی بھی کمنٹ کوئی دے تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اوکے یہ کمنٹ میرے پاس آیا ہے, لیکن اس کمنٹ کے بارے میں میرا خیال کیا ہے اور جو میرے 3-4-5 کلوز لوگ ہیں ان کا کیا خیال ہے. تو دوستو, ہمارے لیے ان لوگوں کے جو 3-4-5 آپ کے کلوز لوگ ہیں, آپ کے قریبی رشتہ دار اور دوست, ان کے کمنٹ کی صرف امپورٹنس ہونی چاہیے جو آپ کو صحیح سے جانتے ہیں, جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں اور جو آپ کی بہتری آپ کا بھلا چاہتے ہیں. تو اگر کوئی ایرے غیرے کا کمنٹ آپ کے پاس آتا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہ وہ کمنٹ ہے جو یہ 3-4-5 لوگ بھی دیں گے, تو پھر ہمیں اس کمنٹ کی اس کو اہمیت دینی چاہیے, اس کے بارے میں سوچنا چاہیے, ورنہ اس کو جسٹ ہوا میں اڑا دینا چاہیے, ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکال دینا چاہیے. تو یہ جو 4-5 لوگ کا ایک کلوز سرکل ہے یہ بھی اپنے ذہن میں رکھیں, اور یہ بھی آپ کو ہیلپ کرے گا کہ آپ نے کون سی بات سننی ہے, کس بات کو دھیان دینا ہے اور کس کو نہیں دینا ہے. تیسری جو ٹپ میں آپ کو دوں گا وہ ہے دا ڈیتھ, موت, یا ڈیتھ اسکرین یا ڈیتھ بیٹ مینٹیلٹی. ویسے ڈیتھ کے بارے میں ہم سب اپنی موت کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے, سوچنا نہیں چاہتے, لیکن ہم اپنی موت کے بارے میں سوچنا بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ اس طرح سے کہ یہ سوچیں کہ اب جب مرنے والا ہوں گا تو اس وقت میں کیا سوچ رہا ہوں گا. اور مثلا ہم کوئی بات سوچ رہے ہیں اور ہمارے ذہن پہ یہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, تو اس طرح سوچیں کہ جب میں مرنے کے قریب ہوں گا تو کیا میں اس وقت بھی یہی بات سوچ رہا ہوں گا اس چیز کے بارے میں کہ لوگ کیا کہیں گے. دوستو, یہ جو ڈیتھ بیٹ مینٹیلٹی ہے یہ بہت ہیلپ کرتی ہے ہمیں ہماری اصل ویلیوز اور ہمارے لیے کیا امپورٹنٹ ہے زندگی میں اس کو پہچاننے میں. تو ہم یہ سوچیں کہ جب میں مرنے والا ہوں گا تو میرے لیے کیا چیزیں امپورٹنٹ ہوں گی, یا میرے اس دنیا سے جانے کے بعد میں کیا چاہتا ہوں کہ لوگ میرے بارے میں کیا رائے رکھیں, مجھے کس طرح سے یاد رکھیں. تو یہ بھی آپ کو بہت ہیلپ کرے گا اس بات کو پہچاننے میں کہ کون سا کمنٹ میٹر کرتا ہے, کون سا دوسروں کا اوپینین میٹر کرتا ہے اور کون سا نہیں کرتا. تو یہ جو اپنی ڈیتھ کے بارے میں سوچنا اور میں اس دنیا سے جاؤں اس کے بعد لوگ مجھے کیسے یاد رکھیں, یہ بھی آپ کو بہت ہیلپ کرے گا اس چیز سے بچنے کے لیے کہ یار لوگ کیا کہیں گے اور میں کس کامنٹ کو مجھے سننا ہے, کون سا کمنٹ واقعی میرے لیے اہم ہے اور کون سا نہیں ہے. تو اس بارے میں بھی ہم سوچ سکتے ہیں. تو فرینڈز, یہ وہ ٹپس ہیں جو ہمیں یہ جو فوپو ہے, فیئر آف ادر پیپلز اوپینین, اس سے بچائیں گے. تو جب بھی نیکسٹ ٹائم آپ کو یہ خیال یہ پریشان کرے کہ لوگ کیا کہیں گے, آپ کو ان 3 فلٹر سے گزاریں. پہلا فلٹر یہ کہ آپ کے لیے زندگی کی معنی کیا ہیں, آپ کے لیے امپورٹنٹ کیا چیز ہے. دوسرا فلٹر یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا جو کلوزڈ سرکل ہے, جو حلقہ احباب ہے, وہ اس کمنٹ کے بارے میں کیا کہے گا. اور تیسرا, جو ڈیتھ ہے یعنی کہ جب میری موت قریب ہوگی, اگر میں اپنی موت کے قریب ہوں تو میں اس کمنٹ کے بارے میں کیسے سوچوں گا. تو یہ فلٹرز آپ کو ضرور ہیلپ کریں گے اور یہ جو فوپو ہے اور یہ جو لوگ کیا کہیں گے کا مسئلہ ہے اس سے نکالنے میں ہماری مدد کریں گے.
بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم جب وقت گزر جاتا ہے اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ یار یہ کام میں کر ہی لیتا، میں کیوں دوسروں کی باتوں میں آ گیا، اور پھر ہم پچھتاتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس پچھتاوے اور ریگریٹ سے اپنے آپ کو بچائیں، اور اس فوپو سے اپنے آپ کو بچائیں، اور یہ جو لوگ کیا کہیں گے اس سے آگے بڑھیں۔